अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं यहाँ पे न्यू यॉर्क के बहुत ही कारोबारी मरकज़ यानी कि 34 स्ट्रीट पे मौजूद हूँ। मेरे साथ इस वक्त कश्मीर मिशन USA के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, नून लीग के भी ये यहाँ पे एक बहुत ही मुतहर्रिक ओहदेदार हैं और सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तानियत इनमें कूट कूट के भरी है। इनका हर मामले में दिल जो है ये बहुत ही हसास हैं। अब जो जंग ख़त्म हुई है, जो इस पे अमेरिका और ईरान की, इस पे भी इन्होंने ये एक फ़ैसला किया कि मैं अपने साथियों को, दोस्तों को अपना एक पैगाम रिकॉर्ड कराऊँ। मैं इसी सिलसिले में यहाँ पे हाज़िर हुआ और मैं ताज खान साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि आज के इस मौजू पे आप ख़ुसूसी अपना इज़हार ख्याल करें और दुनिया में जो कुछ हो रहा है इसको रोकने के लिए अपनी जद्दोजहद को तेज़ करें। अल्लाह करे कि कश्मीर पे भी इसी तरह जब दुनिया भर का मसला पाकिस्तान ने हल किया है तो सारी दुनिया मिल के पाकिस्तान और कश्मीर का मसला क्यों नहीं हल कर सकती। रहमान रहीम। जाहिद शहबाज साहब, आपका दिल की अता गरमी से शुक्रिया। आपके पाक वतन TV का दिल की अता गरमी से शुक्रिया। आप हमेशा कश्मीर हो, कोई भी मामला हो, आप हमेशा मुझे याद भी करते हैं, सबको याद करते हैं और वतन के लिए आपकी जो कुर्बानियाँ हैं, जो जदोजहद है, मैं उसको भी सलाम पेश करता हूँ। जाहिद शहबाज साहब, आज का दिन मेरे लिए, आपके लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए और इस्लामी दुनिया के लिए, पूरी दुनिया के लिए, इंसानी हकूक़ की तंजीमों के लिए, यूनाइटेड नेशन के लिए एक है ये अजीम दिन है, जिसमें कि मैं ये कहूँगा कि मियां शहबाज शरीफ साहब और आसम मनीर साहब जो आर्मी चीफ हैं पाकिस्तान के, उन्होंने जो जदोजहद की वो पिछले कुछ दिनों से दिन और रात हैं जो है वो जदोजहद करते रहे, वो जागते रहे, वो सोए नहीं। इसी तरह डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब हैं, अपनी जदोजहद करते रहे। लेकिन ये 40 दिन की जंग जो दुनिया को मतलब जो दुनिया बिल्कुल आधे घंटे के उस पे थी कि दुनिया तबाह हो जाएगी, ये वार्निंग जारी कर दी गई थी। लेकिन अल्लाह ताला ने करम किया, मियां शहबाज शरीफ साहब ने डोनाल्ड ट्रंप साहब को कॉल की, आसम मनीर साहब ने डोनाल्ड ट्रंप साहब को कॉल की और इस जंग को जो है उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर जो है, ईरान के जो लीडर हैं उनको कॉल की, उनसे रब्ता किया, दुनिया के तमाम कंट्रीज़ के लोगों को साथ इन्वॉल्व किया, रशिया को इन्वॉल्व किया, चाइना को इन्वॉल्व किया और मिडिल ईस्ट की तमाम कंट्रीज़ को इन्वॉल्व करके जो है उनसे कहा कि इस जंग को आर्जी तौर पे रोकें। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसके थोड़ी देर के बाद ही डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये कहा कि इसको हम 15 डेज़ के लिए स्टॉप कर देते हैं और हम कोशिश करते हैं माहिदा करने की ताकि जंग को ख़त्म किया जाए। मैं ये बात कहना चाहता हूँ, मैं पहले भी कह चुका हूँ, मैं आज फिर ये कहना चाहता हूँ कि जंग किसी चीज़ का हल नहीं है। ये जंग जो छेड़ी गई है ये गलत थी, इस जंग को होना नहीं चाहिए था। जितनी तबाही और बर्बादी दुनिया की हुई है, मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ये वो जंग थी जिसका हीट जो है पूरी दुनिया, गाँव के अंदर, टाउन के अंदर, गरीब कंट्रीज़ के अंदर, अमीर कंट्रीज़ के अंदर महसूस की गई। और हम उस वक्त भी ये कह रहे थे, मैं हमेशा जब मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान कश्मीरियों के ऊपर जुल्म करता है, कश्मीरियों के साथ ज्यादती करता है, हम ये इस यूनाइटेड नेशन के सामने जाकर बार बार ये अपील करते थे कि इन चीज़ों को दबाया जाए। इसी तरह इस जंग में जब इसराइल और फ़लस्तीन की जंग जो है वो जदोजहद हो रही थी, जंग हो रही थी, हम उस वक्त बच्चे कत्ल हो रहे थे, हम उस वक्त दुनिया वालों को ये कह रहे थे खुदारा इस जंग को बंद करवाएं, लेकिन किसी ने तवज्जो ना दी और उस जंग में वो इस तबाही पे पहुंची। जब आखिरी टाइम था तो पूरी दुनिया का ये महसूस हुआ कि ये कुछ गलत होने वाला है। सब ने इन्वॉल्व होकर इस जंग को स्टॉप करवाया। मैं आसम मनीर साहब का, मैं शहबाज शरीफ साहब का
میں پاکستانی قوم کا، جو کہ اپنے وزیر اعظم کے پیچھے کھڑے تھے، جو کہ اپنے آرمی چیف کے پیچھے کھڑے تھے، کہ جب وہ بات کر رہے تھے تو ان کی پوری سپورٹ ان کو تھی اور انہوں نے جدوجہد کی اور اس میں کامیابی ہوئی۔ اس کا اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کرتے ہیں۔ میں تمام پاکستانیوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ دو نفل ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو تباہی سے بچایا ہے۔ یہ کسی ایک کی جنگ نہیں تھی، یہ جنگ تو 2-3 کنٹریز کے درمیان میں تھی، لبنان کے درمیان، اسرائیل کے درمیان، امریکہ کے درمیان اور ایران کے درمیان میں تھی، لیکن اس کی ہیٹ پوری دنیا کے اندر پھیلی ہوئی تھی۔ لوگوں کو یہ محسوس ہو رہا تھا اگر کچھ ایسا ہو جاتا تو مڈل ایسٹ تباہ ہو جاتا، ایران تباہ ہو جاتا، دوسری کنٹریز جو اس کے ساتھ ہیں وہ تباہ ہو جاتی۔ تو یہ تباہی جو ہے وہ پھر صرف ان کی نہیں ہونی تھی، بلکہ اس کے بعد تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ پھر فیصلہ کن جنگ ہو جاتی اور دنیا میں کچھ نہ بچتا۔ میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں، میں آج بھی اقوام متحدہ سے یہ اپیل کرتا ہوں، میں آج بھی جو ہے یونائٹڈ نیشن سے، میں آج بھی UN والوں سے اور ان امریکہ والوں سے، امریکہ USA سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ سپر پاور ہیں، اپنی حیثیت کو قائم رکھتے ہوئے یہ جو جنگیں ہیں ان کو ختم کریں۔ میں یہ بھی کہوں گا یوکرین اور رشیا کی جنگ بھی ختم ہونی چاہیے، سب کو مل کر ختم کرنا چاہیے۔ اور پھر میں یہ دنیا والوں سے، میں اقوام متحدہ سے میں یہ اپیل کروں گا، میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے بھی یہ اپیل کروں گا کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو ہندوستان ظلم کر رہا ہے، جو انلیگل آرمی مقبوضہ کشمیر کے اندر 10 لاکھ فوج رکھ کر کشمیریوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کشمیریوں کو قید و بند کی سزائیں دی جا رہی ہیں۔ یاسین ملک بیمار ہے، اس کو پھانسی دینا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ اس کے ساتھیوں کو وہاں انہوں نے قید کیا ہوا ہے۔ ہم اس کی پرمذمت کرتے ہوئے میں سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انوالو ہو کر جنگوں کو ختم کروائیں اور مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو بھی جو ہے وہ آزادی نصیب ہو۔ وہاں سے انڈیا کی آرمی کو نکالا جائے، UN کی فوج کو وہاں بھیجا جائے اور کشمیریوں کو رائے شماری کا جو ان سے وعدہ کیا گیا تھا وہ وعدہ پورا کیا جائے، ورنہ یہ وہ جنگ بھی ایک دن اسی طرح جو ہے لوگوں کو جو ہے وہ تباہ کرے گی۔ اس لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ یہ جنگ ختم ہو جائے۔ میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو اور عاصم منیر صاحب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اندر میرے رب نے یہ صلاحیت رکھی ہوئی ہے اور شہباز شریف صاحب کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہوئی ہے۔ میں ان کو یہ کہوں گا اٹھائیں فون اور نریندر مودی کو بھی کال کریں، اس کو کہیں کہ ہم جنگ نہیں چاہتے ہیں، کشمیر سے اپنی جو ہے آرمی ہے اس کو نکالیں، UN کی آرمی کو وہاں بھیجیں اور کشمیریوں کو رائے شماری کا حق دیا جائے۔ میں عاصم منیر صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا، میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، میں سعودی عرب والوں سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا، میں مڈل ایسٹ کی تمام کنٹری سے، میں ایران والوں کو بھی یہ کہوں گا کہ آپ بھی یہ دیکھیں، آپ بھی مقبوضہ کشمیر کے ان معصوم لوگوں کے ساتھ 78 ایئر سے جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کو بند کروانے کی کوشش کریں۔ اور میں ایرانی قوم کو جس وہ اپنی جدوجہد کرتے رہے، وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کامیابی دی ہے، یہ جنگ میں کوئی کامیاب نہیں ہے، یہ لوز ہی لوز ہے، تباہی ہے، لیکن یہ بند ہونا جو ہے یہ کامیابی ہے۔ اس میں امریکہ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اس میں ایران کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آخر آپ نے بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ خدا را یہ بیٹھ کر سے ان معاملات کو حل کریں، ان جنگوں کو ختم کریں، لوگوں کی ہیلپ کریں جو ہے نا، تاکہ لوگ ترقی کر سکیں، بلکہ لوگوں کے ساتھ ظلم نہ ہو۔ جہاں کہیں بھی زیادتی ہوتی ہے اس زیادتی کے خلاف تمام کنٹریز مل کر جو ہے وہ جدوجہد کریں اور اس ظلم کو ختم کریں۔ میں اسی پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔